इजरायली वजीर-ए-आजम को दुनिया में भी जलालत का सामना। इजरायली वजीर-ए-आजम नेतन्याहू के दफ्तर के सरकारी मुलाजमीन गजा जंग के राज लीक करने लगे। इजरायली वजीर-ए-आजम के मुशीर और तर्जुमान समेत मुतअद्दिद अफराद इसके अंदर मुलव्वस निकले। मर जाएंगे, हम नहीं लड़ेंगे। गजा जंग से वापसी पर गासिब सेहूनी फौजी ऑफिसर और इजरायली फौजी खुदकुशियां करने लगे। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, गजा जंग की वजह से सेहूनी फौजियों में नफ्सियाती बीमारियां इस हद तक फैल रही हैं कि जंग में शिरकत करने वाले अफसरान और अहलकार ज़हनी बीमारियों और ज़हनी दबाव के अंदर मुब्तला हो रहे हैं। सेहूनी ज़राए अबलाग ने बाकायदा तौर पे इसको रिपोर्ट किया है कि गजा जंग की वजह से फौजियों में खुदकुशी के वाक़यात में इजाफा हो रहा है। ताज़ा तरीन वाक़े के अंदर एक सेहूनी अफसर सैंटियागो वैडिया, उसने गजा से वापसी के ऊपर अपनी ज़िंदगी से तंग आकर खुदकुशी कर ली। सेहूनी ज़राए अबलाग की जानिब से जो एदाद शुमार फराहम किए गए उसके मुताबिक 7 अक्टूबर 2023 के बाद से सैकड़ों सेहूनी फौजी जो हैं वो नफ्सियाती बीमारियों के अंदर मुब्तला हो चुके हैं। और सेहूनी फौज के जारी करदा एदाद शुमार में ये कहा गया कि गजा जंग से वापस आने वाले 1/3 फौजी नफ्सियाती और जहनी बीमारियों में मुब्तला। ऐसा ही अमेरिकन फौजियों के साथ हुआ था। जब वो इराक से वापस जाते थे, जब वो शाम से वापस जाते थे, जब वो लीबिया से वापस जाते थे, जब वो अफगानिस्तान से वापस जाते थे, अब सूरत हाल वो इजराइल को उसका सामना करने पे मजबूर कर रही है। गजा जंग से मुतल्लिक राज अफशा करने पे तल अबीब में वज़ीर-ए-आज़म हाउस के तर्जुमान और मुशीर समेत मुतअद्दिद आला हुकाम को गिरफ्तार किया गया। इजरायली मीडिया के मुताबिक इजरायली खुफिया एजेंसी शाबाक, पुलिस और फौज टॉप सीक्रेट खुफिया दस्तावेजात वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के ऑफिस से अफशा होने की मुश्तरका तहकीकात कर रही थी और इस सिलसिले में मुतअद्दिद मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया गया और मालूम पड़ा कि ये तो बेंजामिन नेतन्याहू के अपने करीबी साथी थे। हुकाम ने कहा कि इस मंसूबे के अफशा होने से इजराइल के जंगी मकासद और कौमी सलामती को शदीद नुकसान पहुंचा है। गिरफ्तार होने वालों में से एक शख्स पिछले 1.5 साल से नेतन्याहू का मुशीर था, जिसके बारे में बताया गया कि वो हर रोज वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर में उसके साथ होता था, साथ बैठता था, हर दौरे पर उसके साथ जाता था, तमाम मुशावरतों में शरीक होता था, वज़ीर-ए-आज़म के साथ काफिले में भी सफर करता था और नेतन्याहू उसे हर रोज जाती तौर पे फोन करता, मशवरा करता और मिशन पर भेजता था। उसी ने गद्दारी कर डाली, उसी ने तमाम राज अफशा कर डाले। इस्राएली चैनल ने उस शख्स की मुताद्दिद धुंधली तस्वीर शाया की, जिनमें से एक में वो नेतन्याहू और कई दीगर वज़रा के साथ एक कमरे के अंदर मौजूद था। गिरफ्तार शुदगान में इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर का एक तर्जुमान है, जिसके बारे में कहा गया कि बगैर सिक्योरिटी क्लियरेंस उसे मुलाजमत पे रखा गया। यानी वज़ीर-ए-आज़म के करीबी जिन भी लोगों को रखा जाए उनकी पहले एक सिक्योरिटी क्लियरेंस होती है, उसके बाद तमाम तर मराहिल पूरे करने के बाद अपॉइंट होता है, लेकिन इसकी थी नहीं। इस शख्स को खुफिया दस्तावेजात तक रसाई भी हासिल थी और वो वज़ीर-ए-आज़म के साथ खुफिया दौरे भी करता था। दूसरी तरफ इजरायली ऑपोजिशन इस स्कैंडल का जिम्मेदार नेतन्याहू को करार देते हुए कहती है कि वो हमेशा की तरह खुद को इस मामले से बरी जिम्मा करार देने और दूसरों पर जिम्मेदारी डालने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हकायक जो है इसके बरक्स हैं। दर हकीकत वो खुद अपने दफ्तर से निकलने वाले हर कागज का जिम्मेदार है। जब ये कहा जाता था कि ईरान के अंदर इन्होंने अपने जासूस छोड़े, लबनान के अंदर जासूस छोड़े, हमास के अंदर जासूस छोड़े, सभी ने उनकी मुखबरी की, तो फिर ये जासूस तो अपने में से निकल आया। इजरायली हसास दस्तावेजात अफशा होने के मुतअद्दिद वाक़यात पेश आ चुके हैं, जिस पर ईरान पर हमले के मंसूबे के दस्तावेजात का अफशा होना भी शामिल था। अब लेने के देने पड़े हुए। अब सोच विचार में है कि हम तो दूसरों में नकबजनी कर रहे थे, नकबजनी तो हमारे घर में हो गई। उधर इजरायली हमलों ने जनूबी लबनान में तकरीबन 37 शहरों को मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया। एक रिपोर्ट मंजर आम पे आती है जिसमें मालूम पड़ता है कि शदीद इजरायली हमलों ने जनूबी लबनान में 37 शहरों को मुकम्मल तौर पे मिटा दिया, जिससे 40,000 से ज्यादा रिहायशी यूनिट तबाह हुए। और लबनान की कौमी न्यूज एजेंसी NNA ने इसमें रिपोर्ट किया कि तबाही का यह सिलसिला शहर नाकोरा से शुरू होकर शहर खयाम के बाहर तक, यानी इजराइल की सरहद से 3 किलोमीटर के करीब तक था। सारे के सारे शहर मलियामेट कर दिए गए। तबाही कर करके लोगों का इनखला हो गया, लोग वहां पर मौजूद ही नहीं। और इजरायली फौजियों ने बाज़ औक़ात खुद को धमाका करते हुए और तबाही की खुशी मनाते हुए उसको कैमरे की आंख से महफूज भी किया। और इजरायली फौज ने यह दावा किया कि ये सारे हदफ हिजबुल्लाह के बुनियादी ढांचे को तबाह करने के लिए थे, लेकिन वो सारे के सारे शहर तबाह कर दिए। दूसरी तरफ हिजबुल्लाह ने भी दावा किया, उसने शिमाली इजराइल में इजरायली बैरक्स पे बमबारी की
اور حزب اللہ نے کہا کہ اس کے جنگجوؤں نے شمالی اسرائیل کے اوپر گلیل علاقے میں غیر قانونی سیٹلمنٹس یعنی غیر قانونی آبادکاری آپ جسے کہتے ہیں، وہاں پر اسرائیلی فوجیوں کو ان کی بیرکس میں راکٹ سیلو کے ساتھ نشانہ بنایا۔ اور یہ حملہ جو تھا یہ منگل کے روز یعنی آج کے دن صبح میں ہوتا ہے، جب حزب اللہ ایک اور راکٹ حملے کا دعویٰ کرتی ہے جو رات کے 12 بجے کے بعد لبنان کے شہر مارون الراس کے جنوب مغربی نواحی علاقے میں اسرائیلی فوج کے اوپر کیا جاتا ہے۔ عراقی اسلامی مزاحمت نے جنوبی اسرائیل پر ڈرون حملے کی ذمہ داری کو قبول کیا۔ مسلح گروپس نے اور ان کے اتحاد نے جنوبی اسرائیل میں اہم ہدف کے خلاف ایک ڈرون حملے کی ذمہ داری کو بھی قبول کر لیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کے فدائیوں نے جنوبی اسرائیل میں ایک اہم ہدف پر ڈرون حملہ کیا اور دعویٰ کیا کہ یہ آج کا 6واں حملہ ہے، اس سے پہلے بھی ہم 5 حملے کر چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج اس سے پہلے یہ کلیم کر چکی تھی کہ اس نے مشرق سے آنے والے ایک ڈرون کو روکا، اور ڈرون کو تو روک لیا، لیکن اس ڈرون کو روکنے میں اس کے نتائج کیا رہے وہ نہیں بیان کیے۔ ادھر فلسطین کا اگر معاملہ دیکھا جائے تو 17 فلسطین غزہ کے اندر شہید ہوئے ہیں 24 گھنٹوں میں، 86 یا 90 کے قریب زخمی ہوئے ہیں جو غزہ کی صحت کی وزارت کی جانب سے رپورٹ کیے گئے۔ تو اندازہ لگائیے جو اسپتال بھی نہ گئے ان کا کیا بنا ہوگا، کیونکہ اسپتال میں جو گئے تو اسرائیلی افواج نے شمالی غزہ میں کمال عدوان اسپتال پہ دوسرے دن بھی حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں طبی عملہ، مریض، نوزائیدہ بچے زخمی ہوئے۔ شرم تک نہیں آتی، جنگی قوانین کی بھی خلاف ورزی، اور پیر کو اسرائیلی حملوں میں کم از کم 16 افراد جو تھے وہ شہید اور 90 زخمی ہوئے تھے۔ دوسرے دن پھر 90 زخمی، 200 کے قریب زخمی ہوئے۔ اسرائیلی حملے 13 اور بنت جبیل کے دیہاتوں میں بھی جاری رہے، ملبے سے زندہ بچ جانے والوں کو نکالنے کی کوششیں بھی کی جاتی رہیں۔ غزہ میں اسرائیل کی نسل کشی کے نتیجے میں 7 اکتوبر 2023 سے اب تک کم از کم 50,000 کے قریب شہید اور 1,02,347 کے قریب زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ حماس نے اس دن جو حملہ کیا تھا اس میں 1,139 اسرائیلی ہلاک اور 200 سے زائد اغوا ہوئے تھے۔ لبنان کی اگر صورتحال دیکھیں تو اب تک اسرائیلی حملوں میں کم از کم 3,002 افراد شہید اور 13,492 زخمی ہو چکے ہیں۔ منگل کی صبح یعنی آج کے دن 2 ڈرونز کو مسادہ قومی پارک کے اوپر جو کہ ریڈ سی کے قریب تھا اور میٹالا کے قریب لبنان کی سرحد تھی وہاں پر انہیں روکا گیا، اور یہ ایسے وقت میں روکے گئے جب ارد گرد کے علاقوں میں ڈرون کی موجودگی کے سائرن بجنے لگے۔ یہ اچنبے کی بات کیوں تھی؟ ایک طرف لبنانی وزیر اعظم نجیب اللہ میقاتی وہ کہتے ہیں جنگ کو روکیں گے، شمالی سرحد سے ڈرونز کا گزرنا عام ہے، بھیجے جاتے ہیں، لیکن اردن کی سرحد سے اسرائیل میں ڈرونز کا گزرنا بہت کم ہوتا ہے شاذ و نادر، اور یہ وہاں سے ہوئے۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ نے غزہ میں اسرائیلی فوجیوں اور ٹینک پر حملہ کرنے کی بھی ویڈیو جاری کر دی۔ انہوں نے کہا کہ اگر تم ہمیں تباہ کرنے کی کوشش کرو گے تو جوابی حملے ہم بھی ایسے کریں گے، اور انہوں نے یہ ویڈیو جو تھی یہ ٹیلی گرام کے اوپر جاری کی، اور اس میں اسرائیلی ٹینک اور 4 فوجیوں کو حملے کا نشانہ بنتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی ٹینک ایک عمارت کے باہر پوزیشن لیے ہوئے کھڑا تھا، جبکہ عمارت کے اندر سے اسرائیلی فوجی باہر نکلتے ہیں اور ٹینک کے پیچھے چلے جاتے ہیں۔ اسی دوران وہاں پہلے سے نصب بارودی مواد جو ہے وہ زوردار دھماکے سے پھٹتا ہے، جس سے ہر طرف دھواں چھا جاتا ہے، اور ویڈیو کے مطابق القسام بریگیڈ نے یہ کارروائی جو ہے یہ 2 نومبر کو شمالی غزہ کے علاقے جبالیہ میں کی، جس کی ویڈیو آج جاری کی گئی۔ اور جبالیہ وہ علاقہ ہے جہاں پہ پناہ گزینوں کے کیمپس موجود ہیں، جہاں سے اسرائیلی فوج باہر نکلنے کا نام نہیں لے رہی ہے، اور روزانہ کی بنیاد پہ جبالیہ کیمپس پہ حملہ ہوتا ہے یا جبالیہ سے بے دخلی دیکھنا پڑتی ہے اور راستے میں کہیں مارے جاتے ہیں۔ یہ جنگ آخر کتنی طوالت اختیار کرے گی، کہاں جا کر تھمے گی، اور اس کے اثرات کیا دیکھنے کو ملیں گے؟ کب ایک دن کا سورج امن و آشتی کی کرنوں کو لے کر زمین پر اترے گا اور اس دن یہ دھرتی سونا اگلے گی؟ وہ دن کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے